Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Welcome to your SST class for grade 5. Today's topics are reading of lesson number 10, Early History of Islam, page number 108 to 111, plus notebook work which includes words, meaning, question answers and book work. This is the part A of the video reading. Open your new Oxford Social Studies for Pakistan, grade 5, page number 108. यूनिट नंबर 4 है हिस्ट्री एंड राइट्स, तारीख़ और हकूक़. चैप्टर नंबर 10 अर्ली हिस्ट्री ऑफ इस्लाम, इस्लाम की इब्तदाई तारीख़. द राइटली गाइडेड कैलिफ हिदायत याफ्ता खुलफाए राशिदीन. After the demise of the last prophet Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the people in the Medina had different views about who should lead the Muslim. हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफ़ात के बाद मदीना के लोगों के मुख्तलिफ ख़यालात थे कि मुसलमानों की क़यादत अब कौन करेगा. आफ्टर द मीटिंग विद द एल्डर्स ऑफ द कम्युनिटीज़, बरादरी के बुज़ुर्गों के साथ मुलाकात करने के बाद द प्रॉफिट्स फादर इन लॉ हज़रत अबू बकर वाज चूज़न एज अ लीडर ऑफ मुस्लिम. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मुसलमानों का हुक्मरान चुन लिया गया. थस इस तरह हज़रत अबू बकर became the first caliph. हज़रत अबू बकर मुसलमानों के पहले खलीफा बन गए. He was simple, sincere and pious leader who had been also a close friend of the Prophet of Islam. वो बहुत सादा, मुखलिस और मुत्तकी हुक्मरान थे जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी साथी भी थे. हज़रत अबू बकर एंड आफ्टर हिम हज़रत अबू बकर, उनके बाद हज़रत उमर, हज़रत उस्मान एंड हज़रत अली आर नोन एज अ राइटली गाइडेड कैलिफ. हज़रत उमर, हज़रत उस्मान और हज़रत अली ही मुसलमानों के हिदायत याफ्ता खुलफाए राशिदीन के तौर पर जाने जाते हैं. देयर पोजीशन इज़ हेल्ड इन हाई स्टीम एज दे वर द क्लोज कंपेनियंस ऑफ द प्रॉफिट. हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों के तौर पर उनके मास्टर में बहुत आला मुकाम है, क्योंकि उन्होंने एंड ही ऑब्जर्व एंड लर्न फ्रॉम हिम, क्योंकि उन्होंने हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करीब से मुशाहिदा किया और उनसे सीखा. दे वर गाइडेड बाय द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एग्जाम्पल. उन्होंने हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिसालों पर अमल किया. एंड देयर कैलिफेट्स ऑफ द न्यूली इस्टेब्लिश इस्लामिक स्टेट आर अप हेल्ड एज अ रोल मॉडल. और उनकी हुकूमतें नई इस्लामी रियासत के लिए एक मिसाली नमूना थी. ड्यूरिंग द अर्ली पीरियड ऑफ इस्लाम, इस्लाम के इब्तदाई दौर में इन हज़रत अबू बकर टाइम, हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में देयर वर मैनी अपराइजिंग एंड सम पीपल आर स्टिल हेल्ड ऑन देयर ओल्ड बिलीव्स. वहाँ पर बहुत सी उस दौर में बहुत सी ऊंच नीच आई और कुछ लोग अभी तक अपने पुराने ख़यालात पर कायम थे. सम ऑफ देम रिफ्यूज टू पे टैक्सेस, कुछ लोगों ने टैक्स देने से मना कर दिया. एंड सम डिक्लेयर्ड देमसेल्व्स टू बी प्रॉफिट, कुछ ने अपने आप को नबी होने का ऐलान कर दिया. These reports were put down by the Hazrat Abu Bakr Siddiq रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, and soon the whole Arabia was united under the banner of Islam. ये बगावत हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने जड़ से ही उखाड़ दी और अरब जो है इस्लाम के साए तले इकट्ठा हो गया. इस्लाम स्प्रेड टू सरिया एंड द ग्रेट वर्क ऑफ कंपाइलिंग द होली कुरान वाज बिगन. इस्लाम सरिया तक फैल गया और कुरान को इकट्ठा करने का काम, जमा करने का काम शुरू हो गया. The second caliph was Hazrat Umar ibn al-Khattab. Under his leadership, Islam spread further into Syria and into Iraq. दूसरे खलीफा हज़रत उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु थे. उनकी क़यादत में इस्लाम और सरिया के अंदर तक और इराक़ तक फैल गया. Battle was fought against the Persians as the follower Islam to control half of Jerusalem and Palestine, Persia and Khorasan. जंगें लड़ी फारसी के ख़िलाफ़ जंगें लड़ी की इस्लाम के मानने वालों ने आधा बैतुल मुक़द्दस, फ़लस्तीन, फ़ारिस और ख़ुरासान फ़तह कर लिया. The next country to came under the influence of Islam was Egypt, where the garrison town of Al-Fusat was set up and much later developed into Cairo. दूसरी मुल्क जहाँ मुसलमानों ने कब्ज़ा किया वो मिस्र था, जहाँ अल-फुसत का गैरसन टाउन कायम था. बाद में ये कायरा में तब्दील हो गया. ऑल दिस टुक प्लेस विद इन द 10 years ऑफ प्रॉफिट्स दैट. ये सब हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के 10 साल बाद हुआ. हज़रत उमर कैलिफेट इज़ नोटेड फॉर द स्प्रेड ऑफ इस्लाम. हज़रत उमर सल्लल्लाहु की खिलाफत इस्लाम के फैलाव के तौर पर जानी जाती है. एंड फॉर हिज एडमिनिस्ट्रेशन, उनके बेहतरीन इंतज़ाम की वजह से. ही सेट अप द बेसिक सिस्टम फॉर साउंड गवर्नमेंट. उन्होंने अच्छी हुकूमत के लिए बहुत से बुनियादी निज़ाम मुतारिफ़ करवाए. द थर्ड खलीफा हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान. तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान थे. ड्यूरिंग हिज टाइम मुस्लिम वेंट एज़ फार एज साइप्रस. मुसलमान जो हैं वो
قبرص تک پھیل گئے. اسلام ہیڈ spread very quickly throughout the region. اس خطے میں اسلام بہت تیزی سے پھیل گیا. In 656 CE, حضرت عثمان صلی اللہ علیہ وسلم was martyred by some people who strongly disagree with some of his decisions. 656 ہجری میں عثمان رضی اللہ عنہ کو کچھ لوگوں نے شہید کر دیا جو ان کے فیصلوں سے معترف نہیں تھے، اعتراف کرتے تھے. The important work of completing the compilation of the Holy Quran was done during the Caliphate of Osman. قرآن پاک کو جمع کرنے کا اہم ترین کام حضرت عثمان صلی اللہ علیہ وسلم کی خلافت میں ہوا. The fourth Khalifa حضرت علی، چوتھے خلیفہ حضرت علی تھے. The Prophet صلی اللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد. He was son of ابو طالب، وہ ابو طالب کے بیٹے تھے. The Prophet حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا گئے. Hazrat Ali was faced a lot of trouble from different groups and spent a lot of time trying to stop his followers from fighting with each other. حضرت علیہ وسلم نے بہت سے گروہوں کی وجہ سے بہت سی مشکلات اٹھائی. انہوں نے زیادہ تر وقت مسلمانوں کو آپس میں لڑنے سے روکنے میں صرف کیا. To deal with this problem he had to move the capital to Kufa. ان مسئلوں سے نپٹنے کے لیے انہوں نے دارالحکومت کوفہ منتقل کر دیا. A town in present day عراق میں موجودہ عراق میں ایک قصبہ ہے. ان دا اینڈ آخر میں he was too martyred in 661. آخر میں ان کو بھی شہید کر دیا گیا 661 عیسوی میں. The Umayyad and the Abbasids. The Umayyad dynasty began in 662 when Amir معاویہ ابن ابو سفیان took over after the death of حضرت علی. امید کی حکومت 662 میں شروع ہوئی جب امیر معاویہ ابن ابو سفیان نے حضرت علی کی وفات کے بعد حکومت سنبھال لی. The capital of empire was moved to Damascus in Syria. دارالحکومت جو ہے وہ سریا میں ڈیمسکس میں منتقل ہو گئے. During this period اس دور میں مسلم influence spread eastward into the subcontinent with محمد بن قاسم and his group. اسلام جو ہے وہ سب کانٹیننٹ کے مشرق میں محمد بن قاسم کے ذریعے پھیل گیا. اینڈ دا ویسٹ ورڈ ٹو نارتھ افریقہ اینڈ انٹو اسپین. اور مغرب میں شمالی افریقہ اور اسپین میں تاریخ بھی زیادہ کی وجہ سے پھیل گیا. دس پوائنٹ پر دا مسلم کراس دا میڈیٹرینین از نون ایز دا جبرالتار. دا یورپین ورژن آف جبل طارق، طارق ہلز. اس پوائنٹ پر اس جگہ پر مسلمانوں نے میڈیٹرینین جسے جو جبل طارق کے طور پر بھی جانا جاتا ہے کو پار کر لیا تھا. امید رول اینڈڈ وین دا باسط کیم ٹو پاور ان 747. امید کی حکومت اس وقت ختم ہو گئی جب باسط حکومت میں آئے 747 میں. however the Muslim continued to rule Spain for the next 800 years. تاہم مسلمان مختلف حکومتوں کے زیر اثر اسپین پر 800 سال حکومت کی. The Umayyads were followed by the number of powerful kingdoms including Tahirids, Safavids, Samanids, Ghaznavids and other within the Islamic Caliphate. امید کے بعد بہت سے مضبوط حکومتیں اسلامک خلافت کی حکومت کی. بیٹلز آف فورٹ اینڈ مور ایریاز کیم انڈر دا انفلوئنس اسلام. جنگیں لڑی کی اور بہت سے ایریاز اہم اسلام کے ذریعے اثر آئے. ان سینٹرل ایشیا کابل، سمرقند اینڈ بخارا کے منڈت اسلامک بینر. مرکزی ایشیا کابل، سمرقند، بخارا بھی اسلام کے سائے تلے آ گئے. ان دا سب کانٹیننٹ برصغیر میں ود محمد بن قاسم انویژن ان 711 اینڈ 12. محمد بن قاسم نے 711 سے 712 ہجری میں حملہ کیا. مسلم rule spread through Sindh into lower Punjab and the region became the part of Umayyad empire. مسلمان جو ہیں وہ اس علاقے میں سندھ کے ذریعے داخل ہوئے اور پنجاب میں داخل ہوئے اور ریجن کو اور اس علاقے کو امید حکومت کا حصہ بنا دیا. The first large invasion of the subcontinent from northwest by the Mahmud, the ruler of Ghazni in a state of Afghanistan, followed by the Mahmud Ghori also from Afghanistan.
سب سے بڑا حملہ محمود نے کیا جو شمال مغرب سے آیا تھا. اس کے بعد غزنی جو کہ افغانستان کا ایک ریاست ہے, غوری جو کہ افغانستان سے ہے, وہ آگے. محمود غوری اسٹیٹ اون ایز دا رولر اینڈ میڈ لاہور ہز کیپٹل. محمود غوری جو ہے وہ یہاں پر حکمران کے طور پر ٹھہرا, اس نے لاہور کو یہاں کا دارالحکومت بنا دیا. ہز سکسیسر قطب الدین ایبک سیٹ اپ دا دہلی سلطنت اینڈ thus the whole North India was conquered. اس کا مشیر قطب الدین ایبک نے دہلی سلطنت کی بنیاد رکھی اور پورا شمالی ہندوستان فتح کر لیا. The whole the religion of Islam and its culture became very much a part of life in this region. نے اسلام اور اس کا ثقافت اس کے روزمرہ کی زندگی میں اس خطے کے حصہ بن گیا. The spread of Islam is subsequent continue over next few centuries and reached its peak under the Mughals. اسلام جو ہے آگے بہت سی صدیوں تک برصغیر میں پھیلتا رہا اور اپنے انتہا کو پہنچ گیا مغلز کے دور میں. ایٹ دا سیم ٹائم اسی وقت اسلام had also spread to many countries and in the other part of Islam بہت سی دوسرے ممالک, دنیا کے بہت سے ممالک میں بھی پھیل گیا. in the west مغرب میں many battles were fought between Muslim and Christians from 11th to 13th century. مسلمان اور کرسچن کے درمیان 11 سے 13ویں صدی تک بہت سی جنگیں لڑی کی. اسپیشلی over the control of Jerusalem, خاص طور پر بیت المقدس کے قبضے کے لیے. it was sacred to Islam, Christianity and Judaism. یہ اسلام عیسائیت اور یہودیوں تینوں کے لیے ایک بہت ہی مقدس جگہ ہے.